السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج کی ہماری کلاس ترجمہ قرآن سورہ بقرہ آیت نمبر 103۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ۔ لو اگر، انا مانے بے شک، ہم مانے وہ لوگ، آمنو وہ ایمان لے آئے، آمنا سے پلورل ہے ماضی کا، آمنو وہ ایمان لے آئے، اور اتقوا انہوں نے تقوی اختیار کیا۔ واو قاف یا سے بنتا ہے، وقا مانے بچنا ڈرنا، مصوبتن مانے بدلہ جزا، سا واو با، سا واو با، مصوبہ لوٹنا، سابا مانے لوٹنا ہوتا ہے، اور ثواب مانے بدلہ، اسی سے بنا ہے بدلہ۔ من مانے سے، عند اللہ اللہ کے پاس، اللہ کے پاس سے، خیر مانے بہتر، تو بدلہ ہے اللہ کے پاس سے، اللہ کی طرف سے، خیر بہتر۔ لو کاش، اگر اور کاش دونوں معنی آتے اس کے، کانو وہ ہوتے، یعلمون کہ وہ جانتے ہیں، وہ ہوتے کہ وہ جانتے ہیں، یعنی وہ جانتے، اور اگر وہ مومن بنتے اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کا بدلہ ان کے لیے بہتر تھا، کاش وہ اس کو سمجھتے۔ عین لام میم مطلب ہوتا ہے جاننا، علم یعلم، یا ایہا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ یا ایہا پکارنے کے لیے آتا ہے، آواز لگانے کے لیے، اے الذین وہ لوگ جو، الذین وہ لوگ جو، آمنو ایمان لائے، لا تقولو لا مانے نہیں، مت، تقولو تم لوگ کہو، مضارع کے شروع میں لا لگتا ہے، فعل نفی بن جاتا ہے، اور فعل نہیں بنتا ہے، اور آخر سے نون گر جاتا ہے، تو تقولو نہ تھا اور نون آخر سے گر چکا ہے، تقولو لا تقولو تم مت بولو، راعنا راعنا لفظ، راعنا کا مطلب ہوتا ہے راع یراعی مراعات، خیال کرنا، دیکھنا، خیال کرنا، رعایت کرنا، تو ہمارا خیال کرو یہ لفظ نہ بولو، راعینا لفظ نہ بولو، راعی اسی سے فعل امر ہے، اور نہ مانے ہم، ہمارا خیال کیجئے، ہماری رعایت کیجئے، وقولو اور بولو تم، اور تم بولو، قالا یقولو سے فعل امر ہے قل، اس سے جمع کا صیغہ قولو، تم لوگ بولو، انظرنا ہمیں دیکھو، نظر انظر مانے انتظار کرنا، دیکھنا،
ना माने हम, तो नजरा से उन्जुर देखो, ना हमको, ध्यान रखो हमारा, ध्यान रखना, नजरा ध्यान रखना, हमारा ध्यान रखो। वस्मऊ और सुनो, उन्जुर ना कहो और सुनो। सीन मीम आइन से बना है, समिया से इस्मा, और उससे जमा का सेगा इस्माओ, सुनो। और ली माने लिए, काफिरीन माने इनकार करने वाले, और इनकार करने वालों के लिए अजाबुन अजाब है, तकलीफ है, अलीमुन दर्दनाक। आइन जाल बा इसका रूट है और हमजा लाम मीम इसका रूट है। तर्जमा देखिए, ए ईमान वालो, तुम राइना ना कहो बल्कि उन्जुर ना कहो और सुनो, और इनकार करने वालों के लिए दर्दनाक सजा है। मा यवद्दुल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबी वलल मुशरिकीना अन युनज़्ज़ल अलैकुम मिन खैरिम मिन रब्बिकुम वल्लाहु यख्तस्सु बिरहमतिही मन यशा वल्लाहु दुल फज़लिल अज़ीम। मा माने नहीं, वद्दा वद्दू माने चाहना, वद्दा माजी है और ये वद्दू मुजारे है। वाओ दाल, दाल इसका रूट है, वाओ डबल दाल, वद्दा चाहना। अल्लज़ीना वो लोग जो, कफरू उन्होंने कुफ्र किया, वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया, इनकार किया। मिन माने से, अहल माने वाले, अल किताब माने किताब, किताब वालों में से, किताब वाले, अहले किताब किताब वाले, और मिन माने से, अहले किताब में से, किताब वालों में से जिन्होंने कुफ्र किया। वा और ला माने नहीं, अल मुशरिकीन मुशरिक, शिरक करने वाले, और ना ही मुशरिकीन। शीन रा काफ इसका रूट है, उससे बनता है मुशरिक और जमा मुशरिकून। ये मुशरिकीन है हालत जर्री में, हालत जर्री में जब या नून के साथ आता है। अन युनज़्ज़ला के नाजिल किया जाए, अलैकुम तुम पर, मिन माने से, खैर माने खैर। मिन पीछे भी हमने बताया था, बास के माने में आता है थोड़ा, थोड़ी भी खैर तुम पर नाजिल की जाए। मिन से रब माने रब, कुम माने तुम्हारा, रब्बिकुम तुम्हारा रब, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से। नज़्ज़ला माने नाजिल करना, और ये युनज़्ज़ला है, मजहूल है, पैसी, नाजिल किया जाना, नाजिल किया जाए। मजहूल में क्या होता है, पैसिव में जो फाइल होता है, सब्जेक्ट होता है, वो जिक्र नहीं होता है, बस फेल का जिक्र कर दिया जाता है कि ये काम हुआ। वल्लाहु और अल्लाह, यख्तस्सु खास करता है, बिरहमतिही अपनी रहमत के लिए, अपनी रहमत के लिए, रहमा माने रहमत, करम ही माने उसका, उसकी रहमत के लिए, अपनी रहमत के लिए। मन माने जो, जिस, जिस को यशाउ वो चाहता है, और अल्लाह खास करता है अपनी रहमत के लिए जिसको वो चाहता है। वल्लाहु और अल्लाह, जू माने वाला, अल फज़ल माने फज़ल, फज़ल के माने में हमने बताया था, फज़ल कहते हैं करम को और इनाम को, और वो इनाम जो, वो करम जो आप अपने तरफ से कर रहे हो। अल अज़ीम माने अजीम, बड़ा। जिन लोगों ने इनकार किया, चाहे अहले किताब हो या मुशरिकीन, वो नहीं चाहते कि तुम्हारे ऊपर तुम्हारे रब की तरफ से कोई भलाई उतरे, और अल्लाह जिसको चाहता है अपनी रहमत के लिए चुन लेता है। अल्लाह बड़े फजल वाला है। यख्तस्सु में खा सौद, सौद रूट है, खास करना, मुनफरिद, किसी को, फर्दन एक को चुनना।
मा नंसख मिन आयतिन औ नुनसिहा नअति बिखैरिम मिनहा औ मिस्लिहा। तभी आप पढ़ नहीं रही हैं। अलम तअलम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। मा माने जो, जिस। नंसख हम नासिख करें, मनसूख करें। नून सीन खा। नसखा माने होता है किसी हुक्म को बातिल कर देना, किसी हुक्म को खत्म कर देना। अजाला और अब्तला इससे माने आता है जाइल करना, हटा देना, उस हुक्म को हटा देना जो पहले था, खत्म कर देना। मिन माने से, आयतिन माने आयत की, कोई आयत में से यानी कोई भी आयत। औ माने या, नुनसी नसिया से बनता है अंसा, युनसी भुलाना, नुनसिहा हम उसको भुला दे। नअति हमजा ताया, अतायाती माने लाना, और ये बा के साथ आता है किसी चीज को लेकर आना। नअति हम लाते हैं, खैरिन बेहतर, मिन हा उससे, उससे बेहतर को हम लाते हैं। औ या मिसलिहा उस जैसा ही हम ले आते हैं। आ माने क्या, लम माने नहीं, तालम उसने जाना, उस नहीं तुमने जाना। तालम सेकंड पर्सन, तुमने जाना। मुजारे के शुरू में लम आता है और मुजारे को माजी के माने में कर देता है नफी के, माजी के माने में कर देता है। अलम तालम क्या तुमने नहीं जाना, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, आला कुल्ली हर एक, शई माने चीज, आला माने पर, कुल माने हर एक, शई माने चीज, हर एक चीज पर कदीर कादिर है। देखिए सामने देखिए, हम जिस आयत को मुलतवी करते हैं या भुला देते हैं तो उससे बेहतर या उसके मिस्ल दूसरी लाते हैं। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। अलम तअलम अन्नल्लाह लहू मुल्कुस समावाति वल अर्ज़ वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर। आ माने क्या, लम नहीं के माने में आता है। अभी पीछे बताया था हमने, मुजारे के शुरू में लगता है और मुजारे के आखिर में जज्म देता है, सुकून देता है, और माने नफी के करता है माजी में। तालम तुमने जाना, अलम तालम क्या तुमने नहीं जाना, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, लहू उसके लिए है, मुल्कुस समावात आसमानों की बादशाह, अस्समावात आसमान, मुल्क माने बादशाह, वल अर्द और जमीन आसमानों और जमीन की बादशाहत उसके लिए। वमा और नहीं, लकुम तुम्हारे लिए, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा, अल्लाह के अलावा, मिन वली कोई वली। वली वाउ लाम या, इसका मतलब होता है करीब होना यानी साथी, दोस्त, और इसका मतलब होता है इंतजाम संभालना, किसी का इंतजाम संभालना यानी कि मुंतजिम। तो अल्लाह के अलावा कोई तुम्हारा मुंतजिम या साथी नहीं। वला नसीर व ना कोई मददगार। नसीर माने मददगार, नून सौद रा से बनता है, नसरा से मदद करना, और उसी से नसीर बना है मदद करने वाला। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ही के लिए आसमानों और जमीन की बादशाही है और तुम्हारे लिए अल्लाह के सिवा न कोई दोस्त है और न कोई मददगार। अम तुरीदून अन तसअलू रसूलकुम, कमा सुइल मूसा मिन क़ब्ल। सारा पढ़ नहीं रही हो और इधर उधर देख रही हो।
وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. کیا تریدون تم چاہتے ہو، ارادہ یریدو، را واو دال سے بنتا ہے ارادہ یریدو چاہنا، اسی سے تریدون سیکنڈ پرسن جمع کا صیغہ، تم چاہتے ہو، ان تسالو کہ تم سوال کرو، ان مضارع کے شروع میں لگتا ہے آخر سے نون کو ہٹا دیتا ہے، اور اگر نون آخر میں نہ ہو تو زبر دیتا ہے، ان تسالو تم سوال کرو، سین حمزہ لام سے بنتا ہے سألہ سوال کرنا، رسولکم اپنے رسول سے، رسول رسول کم تمہارا، تمہارے رسول سے تم سوال کرنا چاہتے ہو یعنی اپنے رسول سے، کما جیسا کہ سئلہ سوال کیا گیا موسیٰ سے، من سئلہ پیسو ہے سوال کیا گیا، من قبل اس سے پہلے، ومن اور جو، یتبدل الکفر بدلے گا انکار کو بالایمان ایمان سے، با دال لام اس کا روٹ ہے، یتبدل با دال لام بدلا اسی سے بنتا ہے، آپ نے سنا بھی ہوگا بدلنا چیزوں کا، ایک چیز سے دوسری چیز کو بدلنا، تو جو انکار کو بدلے گا ایمان سے، بی سے الایمان ایمان، فا تو قد تحقیق کے لیے آتا ہے یعنی ایسا ہو چکا ہے، ضلع ہو گیا وہ گمراہ، سوا السبیل سیدھے راستے سے، ضلع مانے راستہ کھونا بھٹکنا گمراہ ہونا، ضاد لام لام اس کا روٹ ہے اور اسی سے ناکام ہونا بھی ہوتا ہے، کیونکہ راستہ جب بھٹک جاتا ہے انسان تو ناکام ہو جاتا ہے۔ کیا تم چاہتے ہو کہ اپنے رسول سے سوالات کرو جس طرح اس سے پہلے موسیٰ سے سوالات کیے گئے، اور جس شخص نے ایمان کو انکار سے بدل لیا وہ یقیناً سیدھی راہ سے بھٹک گیا۔ وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير۔ ودہ مانے چاہنا، ابھی پیچھے والی آیت میں بھی آیا تھا ودہ یودو چاہنا، ودہ اور چاہا واو دال دال سے، کثیرون بہت سونے، من اہل الکتاب اہل کتاب میں سے، من اہل الکتاب یہ بھی پہلے آ چکا ہے، لو کاش، اگر اور کاش دونوں آتا ہے یہاں پہ کاش، یردونا وہ پھیر دے، ردہ یردو مانے ہوتا ہے واپس کرنا پلٹنا اور دوبارہ کرنا، کسی کام کو ریپیٹ کرنے کے لیے بھی ردہ آتا ہے، دوبارہ کرنے کے لیے پھیرنا پلٹنے کے معنی میں آتا ہے، یردونکم وہ پھیر دیں پلٹ دیں کم تم کو، من بعدی بعد اس کے، ایمانکم تمہارے ایمان کے، بعد تمہارے ایمان کے، کفارا انکار کرنے والا، کہ وہ تم کو پلٹ دیں انکار کرنے والا بنا دیں تمہارے ایمان کے بعد، حسدن جلن میں، حسد میں، من عند انفسہم اپنی جلن میں، عند مانے پاس، انفس مانے جان، ہم مانے وہ لوگ، ان لوگوں کی جان کے پاس جو حسد ہے یعنی اپنے حسد میں اپنی جلن میں، من بعد بعد اس کے، ما تبینہ جو واضح ہو گیا، لہم الحق ان کے پاس حق،
लहुम उनके लिए, अलहक हक सच, बाद इसके कि सच उनके सामने वाज़े हो गया, हक उनके सामने वाज़ हो गया। बा या नून इसका रूट है बाना, मोहम्मद अम्माद वाज़े होना, अलग हो जाना, फाफू तो माफ करो, वस्फहू और दरगुजर करो। आइन फा वाओ इसका रूट है आफा, उससे फेले अम्र है जमा का, फाफू तुम माफ करो, वस्फहू और दरगुजर करो। सफहा माने फेरना, दरगुजर करना, माफ करना। हत्ता हत्ता के, यहाँ तक के। यती अल्लाहु ले आए अल्लाह, अतायाती पहले भी आया था, अभी इसी सबक में अतायाती आना और बा के साथ लेकर आना। अल्लाह ले आए अम्रे ही अपना मामला, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह अला कुल्ली हर एक पर, शै चीज हर एक चीज पर, कदीर कादिर है। बहुत से अहले किताब दिल से चाहते हैं कि तुम्हारे मोमिन हो जाने के बाद वो किसी तरह फिर तुमको मुनकिर बना दे अपने हसद की वजह से, बावजूद ये कि हक उनके सामने वाज़े हो चुका है। बस मुआफ करो और दरगुजर करो यहाँ तक कि अल्लाह का फैसला आ जाए। बेशक अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। ये आज का सबक है आपका, अच्छे से याद कीजिएगा ध्यान लगा के।